डायग्नोसिस में बहुत सारे टेस्ट मौजूद हैं। कुछ तो सिंपल आप क्लिनिकल डायग्नोसिस भी करवा सकते हैं, डॉक्टर के पास जाएं, वो क्लिनिकली आपको चेक करके आपको सिम्टम्स दे के उसी टाइम आपको डायग्नोस करेगा। इसके अलावा हम अपर जीआई एंडोस्कोपी भी करते हैं। एंडोस्कोपी कहते हैं कैमरे का टेस्ट, जो कि मुंह से कैमरा डाला जाता है नाक से और आपका चेक किया जाता है सारा। अस्सलाम वालेकुम। My name is Dr. Rabia Suhail, daughter of Muhammad Suhail Khokhar. I formerly worked at Ittifaq Hospital, Lahore, and now currently working at Lahore General Hospital, and also as managing director of Suhail and Salma Trust Hospital, Greentown, Lahore. आज हम जिस कंडीशन या डिज़ीज़ के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम आप लोगों ने बहुत सुना होगा और पाकिस्तान में बहुत आम हो चुकी है, जिसको हम कहते हैं GERD या गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिज़ीज़ और सीने की जलन या मैदे की जलन। ये पाकिस्तान में बहुत ही कॉमन है। अब पाकिस्तान में रीसेंट स्टडीज़ के मुताबिक 22 से 24% अफराद इस मर्ज़ में मुब्तला हैं और इसके अलावा इसका इलाज बहुत कम किया जा रहा है, इस पर बात बहुत कम की जा रही है, जबकि बहुत ही अहम बीमारी है। अब हम देखते हैं कि असल में ये होती क्या चीज़ है। तो आसान अल्फाज में बताया जाए तो इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन जिसमें से सबसे कॉमन वजह ये है कि हमारा मैदे और ख़ुराक की नाली के दरमियान एक वॉल्व होता है जो कि कमज़ोर पड़ जाता है। उसकी मेडिकली तो बहुत सारी रीज़न्स हैं, लेकिन हम जो आज डिस्कस करेंगे वो बहुत आम है और आसान ज़ुबान में बात करने की कोशिश करेंगे। इसमें सबसे बड़ा मसला ये होता है कि जो मैदे के मवाद है या तेज़ाब है वो वापस ख़ुराक की नाली में आने लग पड़ता है, जिसकी वजह से आम तौर पे किसी को भी मरीज़ को सीने में जलन या मैदे में जलन, मुंह में खट्टा टेस्ट आने लग पड़ता है। अब दूसरा जो अहम सवाल पैदा होता है वो ये है कि इसका पता कैसे चलेगा, इसकी अलामात या सिम्टम्स क्या हैं। सबसे पहले तो ये है कि मुसलसल सीने में या मैदे में जलन रहना, मुंह में तेज़ाब का टेस्ट फ़ील होना, बहुत जल्दी दांत ख़राब हो जाना, या बार बार आपको मुसलसल खांसी रहना, क्रॉनिक कफ रहना, जिसको डॉक्टर्स आम ज़ुबान में कहते हैं। इसके अलावा मुंह में एक मेटालिक सा, एक अजीब सा कड़वा टेस्ट आते रहना। और ये हम लोगों ने ये वो थोड़ी सी सिम्टम्स बात की हैं जिससे, और बार बार गले में दर्द रहना, गला ख़राब रहना, ये हम थोड़े से वो सिम्टम्स बात किए हैं जो कि आम सिम्टम्स हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कि डॉक्टर से रुजू करने की ज़रूरत कब पड़ेगी आपको। या तो आपको अगर कभी कभी महीने में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा जलन होती है बाज़ार के खाना खाने से, तो उससे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको महीने में 1 से या 2 से ज़्यादा दफ़ा जलन हो रही है, या आपको लेटने में मसला हो रहा है, सांस बंद होता है या जलन ज़्यादा बढ़ जाती है, या रात को आपको किसी टाइम उठना पड़ता है कि इतनी ज़्यादा तेज़ाबियत हो गई है कि आप लेट नहीं सकते, तो आपको फ़ौरी तौर पे डॉक्टर से रुजू करने की ज़रूरत है। सवाल ये पैदा होता है कि असल में इसकी रीज़न क्या है, कॉजेज़ या वजूहात क्या हैं और किन लोगों में ये मैदे की तेज़ाबियत ज़्यादा पाई जाती है। सबसे पहली बात कि सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो यहाँ पाकिस्तान में डॉक्टर के पास ना जाना और सेल्फ़ मेडिकेशन। सेल्फ़ मेडिकेशन का मतलब ये है कि जब किसी को दर्द हुई, उसने दर्द की दवाई खा ली और दर्द होती रही, ज़्यादा दर्द की दवाइयाँ खाते रहे, नींद नहीं आती तो नींद की गोली खा ली। ये सब वो वजूहात हैं जिनकी वजह से ये मैदे की तेज़ाबियत बढ़ती जाती है। दूसरी सबसे बड़ी वजह हमारे में मोटापा है। जब ओबेसिटी ज़्यादा होगी, प्रेशर मैदे पे ज़्यादा पड़ेगा और मैदे का तेज़ाब बाहर आएगा। तीसरी वजह हमारे पास स्ट्रेस है। स्ट्रेस की रेशो भी यहाँ बहुत बढ़ती जा रही है। स्ट्रेस मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब जितनी ज़्यादा स्ट्रेस होगी चीज़ों को लेके, उतना ही तेज़ाब ज़्यादा प्रोड्यूस होगा मैदे में और वो ज़्यादा खुराक की नाली में वापस आएगा। उसके बाद हमारा लाइफ़स्टाइल। आजकल एक्सरसाइज ख़त्म हो चुकी है, ज़्यादा सेडेंटरी लाइफ़स्टाइल है, बैठे रहना, लेट खाना खाना, बेवक्त खाना खाना, रात को सोने से पहले खाना खाते साथ ही लेट जाना। उसके बाद खाना, खुराक की क्वालिटी बहुत मैटर करती है, जैसे कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी और मसालेदार खाना खाना। इसके अलावा फ्राइड चीज़ें बहुत ज़्यादा खाना, बेकरी की चीज़ें, बाज़ार का खाना बार बार खाना। इसके अलावा आजकल यंगस्टर्स में हमारे ये एनर्जी ड्रिंक्स का रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। एनर्जी ड्रिंक्स, सॉफ़्ट ड्रिंक्स, टी, कॉफ़ी, इन सब चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल मैदे की तेज़ाबियत बहुत ज़्यादा बढ़ा रहा है। इसके अलावा हम लोग जो खट्टी चीज़ें, कुछ लोग होते हैं खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं,
ان کی وجہ سے میدے کی تیزابیت بڑھ جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ لو کوالٹی مسالے کھانا، بازار سے کھانا، لو کوالٹی کا بار بار کھانا، اسپائسی فوڈ بہت زیادہ کھانا، ان سب چیزوں سے میدے کی تیزاب بار بار زیادہ بنے گا اور واپس خوراک کی نالی میں آئے گا۔ ہم بات کرتے ہیں ڈائگنوسس پہ۔ ڈائگنوسس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ڈاکٹر سے فوری رابطہ کریں۔ ڈائگنوسس میں بہت سارے ٹیسٹ موجود ہیں، کچھ تو سمپل آپ کلینکل ڈائگنوسس بھی کروا سکتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جائیں، وہ کلینکلی آپ کو چیک کر کے آپ کو سمٹمز دے کے اسی ٹائم آپ کو ڈائگنوز کرے گا۔ اس کے علاوہ ہم اپر جی آئی انڈوسکوپی بھی کرتے ہیں۔ انڈوسکوپی کہتے ہیں کیمرے کا ٹیسٹ، جو کہ منہ سے کیمرہ ڈالا جاتا ہے ناک سے اور آپ کا چیک کیا جاتا ہے سارا۔ دوسرے بہت سارے اور ٹیسٹ موجود ہیں جو کہ زیادہ ایڈوانسڈ ہیں، وہ آپ کو ڈاکٹر بتائے گا کہ کب کروانا ہے اور کب نہیں کروانا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس کی پیٹ کی تیزابیت کی پریونشن سے، یا اس کے اوپر اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے۔ سب سے پہلی بات، جیسے کہ میں پہلے ڈسکس کر چکی ہوں، سب سے بڑی وجہ ہے ہمارا لائف سٹائل، اور دوسری وجہ سٹریس ہے۔ اسی لیے سب سے پہلے اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی اسموکنگ کرتا ہے، تمباکو نوشی، شراب نوشی فوراً چھوڑی جائے، اپنے لائف سٹائل کو بہتر بنایا جائے، ہیلدی خوراک کھائی جائے، بیلنس ڈائٹ لی جائے اور واک کی جائے۔ کھاتے ساتھ ہی لیٹنا بہت زیادہ خراب ہے معدے کے لیے، کیونکہ یہ تیزاب کی پروڈکشن کو بڑھاتا ہے اور معدے کو ایمپٹنگ کو سلو ڈاؤن کرتا ہے۔ اسی طرح آپ بازار سے کھانا کم کر سکتے ہیں، اچھی خوراک کا استعمال کریں، فروٹس اور سبزیاں اپنی خوراک میں شامل کریں۔ ان سب چیزوں کے ساتھ آپ لوگ بالکل بچ سکتے ہیں اس معدے کی جلن سے۔ گٹ کے علاج میں ڈائٹ کا ایک بہت میجر رول ہے۔ ڈائٹ آپ کی بہت زیادہ میٹر کرتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کھانا پینا صاف ستھرا نہیں ہے اور بیلنسڈ نہیں ہے تو یہ بہت بڑا مسئلہ کاز کر سکتا ہے۔ اسی طرح ہم لوگ جو ہمارے پاس ہیں ویجیٹیبلز ہیں، اپنی خوراک میں سبزیاں زیادہ استعمال کریں۔ فروٹس ہیں وہ فروٹس جو کہ کھٹے نہیں ہیں، نان سٹرس فروٹس جس میں میلنز آتے ہیں، بناناز آتے ہیں، واٹر میلن آتا ہے، پیئرز آتے ہیں، اس طرح کی چیزیں آپ استعمال زیادہ کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ یوگرٹ لیں، لو فیٹ یوگرٹ۔ اسی طرح آپ لوگ پروٹینز لیں گے، لین پروٹینز جس میں بہت زیادہ فیٹ نہیں ہے، لو فیٹ ڈائٹ آپ لیں گے، اس سے بہت افاقہ ہوگا آپ کی طبیعت میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں پیٹ کی تیزابیت کے علاج کے بارے میں یا ٹریٹمنٹ کے بارے میں۔ ٹریٹمنٹ میں بہت ساری میڈیکیشنز موجود ہیں، جس میں پروٹون پمپ انہیبیٹر سب سے اوپر آتے ہیں، جو کہ آپ کو بہت دفعہ بہت سارے مشہور برانڈز کے ساتھ آپ کو ڈاکٹرز نے دیے بھی ہوں گے۔ لیکن صرف اور صرف دوائیوں کے ساتھ علاج ممکن نہیں ہے۔ آپ کو اپنا سب سے پہلے لائف سٹائل چینج کرنا پڑے گا اور ڈائٹ چینج کرنی پڑے گی، اسی کے ساتھ اس کا علاج ممکن ہے۔ جی، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا معدے کی تیزابیت کبھی ختم بھی ہو سکتی ہے یا اس سے مکمل چھٹکارا بھی پایا جا سکتا ہے؟ جی بالکل پایا جا سکتا ہے۔ آپ کا مسلسل ڈاکٹر کے ساتھ کنسلٹیشن ہونی چاہیے، سیلف میڈیکیشن بالکل نہیں ہونی چاہیے۔ دوائیوں کے ساتھ غذا اور آپ کی ایکسرسائز اور لائف سٹائل، تینوں چیزوں کا بہت اہم رول ہے، جس کو آپ نے مینٹین کرنا ہے تو اسے مکمل چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ بہت چیزیں آج ہم نے اس ٹاپک کے بارے میں کور کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی علامات موجود ہے آپ کے اندر اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ سینے کی جلن کی بیماری میں مبتلا ہیں، تو اپنے کسی بھی سرٹیفائڈ ڈاکٹر سے رابطہ کریں فوری طور پہ، کیونکہ اس کے بعد اس کی بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، خوراک کی نالی بند ہونے کا یا کینسر تک جانے کا خطرہ موجود ہے۔ تو اسی لیے اگر آپ میرے سے اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں، رابطہ کرنا چاہتے ہیں، تو نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں۔ اس کے علاوہ جہاں جہاں ہم بیٹھ رہے ہیں آپ ٹائمنگ کے مطابق اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ کے لیے یوزفل رہی تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ ہو سکتا ہے کسی کے ایک اچھی مفید مشورے سے کسی کا کوئی مسئلہ حل ہو جائے۔